बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। जिंदगी सीखने का नाम है। बांटने के लिए सिर्फ दौलत नहीं है। हर वो चीज जो हमारे पास अपनी जरूरत से ज्यादा है, इसे बांटना चाहिए। कोई हुनर, कोई इल्म, कोई काबिलियत, कोई सलाहियत और सबसे बड़ी बात अपना वक्त और तवज्जो। अफरा तफरी के इस दौर में आपके चंद अल्फाज आग पर तेल का या फिर जख्म पर मरहम का किरदार अदा करते हैं। आजकल लोगों को बहुत ज़्यादा नफसियाती मसाइल का सामना दरपेश है। ऐसे में आपके कुछ अच्छे और मुस्बत अल्फाज लोगों को जीने की उम्मीद दे सकते हैं। आजकल सबसे खूबसूरत तोहफा आपका वक्त, तवज्जो और हौसला अफजाई है। लोगों की हौसला अफजाई करना सीखें। नुक्ताचीनी करने या तनकीद करने से आपकी अपनी ज़ात मनफी असरात के तले दबकर रह जाती है। फिर आप हर मुस्बत चीज़ और हर मुस्बत बात से भी मनफी पहलू निकाल कर लाते हैं। आप इस कदर आदी हो जाते हैं कि आपकी आंख मुस्बत पहलू को देखने से कासिर है, क्योंकि मनफी सोच के हामिल शख्स की आंख मुस्बत पहलू को देखने से कासिर होती है। एक बात याद रखें कि हौसला अफजाई करने वाला कोई आम शख्स नहीं होता। उसकी ये आदत उसे लाखों लोगों से मुनफरिद करती है। उसकी वजह से मुआशरे में गोहरे नायाब पैदा होते हैं। उसकी वजह से कोहिनूर जन्म लेते हैं। उसकी वजह से मुआशरे में सायादार और फलदार दरख्त लगते हैं। जहाँ हौसला अफजाई करने वालों की वजह से दूसरे लोग दो कदम आगे जाते हैं, वहीं हौसला अफजाई करने वाला खुद चार कदम आगे चला जाता है। जहाँ तनकीद करने वाले की वजह से दूसरे लोग एक कदम पीछे आते हैं, वहीं तनकीद करने वाला खुद 10 कदम पीछे चला जाता है। हौसला अफजाई करने की आदत बनाएं। जिंदगी सीखने का नाम है, गिराने का या तकब्बुर का नहीं है। आज इंशाल्लाह सूरह यूनुस की आयत नंबर 3 से स्टार्ट करेंगे। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीकत यह है कि तुम्हारा रब वही खुदा है जिसने आसमानों और ज़मीन को 6 दिनों में पैदा किया, फिर तख्त हुकूमत पर जलवागर हुआ और कायनात का इंतज़ाम चला रहा है। कोई शफात सिफारिश करने वाला नहीं है इल्ला ये कि उसकी इजाज़त के बाद शफात करे। यही अल्लाह तुम्हारा रब है, लिहाजा तुम उसी की इबादत करो। फिर क्या तुम होश में ना आओगे? इसकी तफसीर है, यानी पैदा करके वो मुअत्तल नहीं हो गया, बल्कि अपनी पैदा की हुई कायनात के तख्ते सल्तनत पर वो खुद जलवा फरमा हुआ और अब सारे जहान का इंतजाम अमलन उसी के हाथ में है। नादान लोग समझते हैं खुदा ने कायनात को पैदा करके यूं ही छोड़ दिया है कि खुद जिस तरह चाहे चलती रहे, या दूसरों के हवाले कर दिया है कि वो इसमें जैसा चाहे तसरुफ करें। कुरान इसके बरक्स ये हकीकत पेश करता है कि अल्लाह ताला अपनी तख्लीक की इस पूरी कारगाह पर आप ही हुक्मरानी कर रहा है। तमाम इख्तियारात उसके अपने हाथ में हैं। सारी जमाम इक़्तिदार पर वो खुद काबिज है। कायनात के गोशे गोशे में हर वक्त, हर आन जो कुछ हो रहा है बराह रास्त उसके हुक्म या इज़्न से हो रहा है। इस जहान हस्ती के साथ उसका ताल्लुक सिर्फ इतना ही नहीं है कि वो कभी इसे वजूद में लाया था, बल्कि हमा वक्त वही इसका मुदब्बर व मुंतजिम है। उसी के कायम रखने से ये कायम है और उसी के चलाने से ये चल रहा है। यानी दुनिया की तदबीर व इंतजाम में किसी दूसरे का दखील होना तो दरकनार, कोई इतना इख्तियार भी नहीं रखता कि खुदा से सिफारिश करके उसका कोई फैसला बदलवा दे या किसी की किस्मत बनवा दे या बिगड़वा दे। ज्यादा से ज्यादा कोई जो कुछ कर सकता है वो बस इतना है कि खुदा से दुआ करे, मगर उसकी दुआ का कबूल होना या ना होना बिल्कुल खुदा की मर्जी पर मुनहसर है। खुदा की खुदाई में इतना जोरदार कोई नहीं है कि उसकी बात चल कर रहे और उसकी सिफारिश टल न सके और वो अर्श का पाया पकड़कर बैठ जाए और अपनी बात मनवा कर ही रहे। ऊपर के 3 फिक्रों में हकीकत नफ्सुल अमरी का बयान था कि फिल वाक़या खुदा ही तुम्हारा रब है।
اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس امر واقعی کی موجودگی میں تمہارا طرز عمل کیا ہونا چاہیے۔ جب واقعہ یہ ہے کہ ربوبیت بالکل ہی خدا کی ہے، تو اس کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ تم صرف اسی کی عبادت کرو۔ پھر جس طرح ربوبیت کا لفظ تین مفہومات پر مشتمل ہے، یعنی پروردگار، مالی و آکائی اور فرماروائی، اسی طرح اس کے بالمقابل عبادت کا لفظ بھی تین مفہومات پر مشتمل ہے، یعنی پرستش، غلامی اور اطاعت۔ خدا کے واحد پروردگار ہونے سے لازم آتا ہے کہ انسان اسی کا شکر گزار ہو، اسی سے دعائیں مانگے اور اسی کے آگے محبت و عقیدت سے سر جھکائے۔ یہ عبادت کا پہلا مفہوم ہے۔ خدا کے واحد مالک و آقا ہونے سے لازم آتا ہے کہ انسان اس کا بندہ و غلام بن کر رہے اور اس کے مقابلے میں خود مختارانہ رویہ نہ اختیار کرے اور اس کے سوا کسی اور کی ذہنی یا عملی غلامی قبول نہ کرے۔ یہ عبادت کا دوسرا مفہوم ہے۔ خدا کے واحد مالک و آقا ہونے سے لازم آتا ہے کہ انسان اس کے حلم کی اطاعت اور اس کے قانون کی پیروی کرے، نہ خود اپنا حکمران بنے اور نہ اس کے سوا کسی دوسرے کی حاکمیت تسلیم کرے۔ یہ عبادت کا تیسرا مفہوم ہے، یعنی جب یہ حقیقت تمہارے سامنے کھول دی گئی ہے اور تم کو صاف صاف بتا دیا گیا ہے کہ اس حقیقت کی موجودگی میں تمہارے لیے صحیح طرز عمل کیا ہے، تو کیا اب بھی تمہاری آنکھیں نہ کھلیں گی اور انہی غلط فہمیوں میں پڑے رہو گے جن کی بنا پر تمہاری زندگی کا پورا رویہ اب تک حقیقت کے خلاف رہا ہے۔ آیت نمبر 4، اسی کی طرف تم سب کو پلٹ کر جانا ہے، یہ اللہ کا پکا وعدہ ہے۔ بے شک پیدائش کی ابتدا وہی کرتا ہے، پھر وہی دوبارہ پیدا کرے گا، تاکہ جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے ان کو پورے انصاف کے ساتھ جزا دے، اور جنہوں نے کفر کا طریقہ اختیار کیا وہ کھولتا ہوا پانی پئیں اور دردناک سزا بھگتیں اس انکار حق کی پاداش میں جو وہ کرتے رہے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے، یہ نبی کی تعلیم کا دوسرا بنیادی اصول ہے۔ اصل اول یہ کہ تمہارا رب صرف اللہ ہے، لہٰذا اسی کی عبادت کرو، اور اصل دوم یہ کہ تمہیں اس دنیا سے واپس جا کر اپنے رب کو حساب دینا ہے۔ یہ فکرہ دعویٰ اور دلیل دونوں کا مجموعہ ہے۔ دعویٰ یہ ہے کہ خدا دوبارہ انسان کو پیدا کرے گا، اور اس پر دلیل یہ دی گئی ہے کہ اسی نے پہلی مرتبہ انسان کو پیدا کیا۔ جو شخص یہ تسلیم کرتا ہو کہ خدا نے خلق کی ابتدا کی ہے، اور اس سے بجز ان دہریوں کے جو محض پادریوں کے مذہب سے بھاگنے کے لیے خلق بے خالق جیسے احمقانہ نظریے کو اوڑھنے پر آمادہ ہو گئے، اور کون انکار کر سکتا ہے، وہ اس بات کو ناممکن یا بعید الفہم قرار نہیں دے سکتا کہ وہی خدا اس خلق کا پھر اعادہ کرے گا۔ یہ وہ ضرورت ہے جس کی بنا پر اللہ تعالیٰ انسان کو دوبارہ پیدا کرے گا۔ اوپر جو دلیل دی گئی ہے وہ یہ بات ثابت کرنے کے لیے کافی تھی کہ خلق کا اعادہ ممکن ہے، اور اسے مستبعد سمجھنا درست نہیں ہے۔ یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ اعادہ خلق عقل و انصاف کی روح سے ضروری ہے، اور یہ ضرورت تخلیق ثانیہ کے سوا کسی دوسرے طریقے سے پوری نہیں ہو سکتی۔ خدا کو اپنا واحد رب مان کر جو لوگ صحیح بندگی کا رویہ اختیار کریں وہ اس کے مستحق ہیں کہ انہیں اپنے اس بجائے طرز عمل کی پوری جزا ملے، اور جو لوگ حقیقت سے انکار کر کے اس کے خلاف زندگی بسر کریں وہ بھی اس کے مستحق ہیں کہ وہ اپنے اس بیجا طرز عمل کا برا نتیجہ دیکھیں۔ یہ ضرورت اگر موجودہ دنیاوی زندگی میں پوری نہیں ہو رہی ہے، اور ہر شخص جو ہر دھرم نہیں ہے جانتا ہے کہ نہیں ہو رہی ہے، تو اسے پورا کرنے کے لیے یقیناً دوبارہ زندگی ناگزیر ہے۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی۔ نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 5 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔